अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह तबारक व ताला जो है वो शाकिर लोगों को पसंद करता है। जो उसका शुक्र अदा करते हैं उनको वो पसंद फरमाते हैं। अच्छा, शुक्र अदा करने की जो ये वाली है, ये तमाम आसमानी और ज़मीनी जितने भी मज़ाहब हैं उनके अंदर मौजूद है ये रवायत, और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में तो बिल्कुल मौजूद है। लेकिन पाकिस्तानी कौम के ऊपर ये जो अज़ाब टूटा है, इसकी बुनियादी वजह ये है कि ये बुनियादी तौर पे एक नाशुक्री लोगों में, और इतने नाशुक्रे हैं कि दिन रात कप्तान की ऐसी तैसी करते रहते हैं, कप्तान हुकूमत की। अब देखें ना कितना बड़ा काम किया है। कप्तान हुकूमत ने 20 से 25% बिजली की कीमतें कम कर दी, और बिजली की कीमतें कम की हैं, और किसी जगह से आपको कोई शुक्रिया का एक लफ्ज, और तो और यूथिया मजहूलल कौमल जाहिलिया लिल अक्ल लिल महदूद, वो हमारे जो है ना फैसल वडाई साहब, उन्होंने अल फितना तो लफ्ज भी डाल दिया इसके अंदर। तो हम तो ओरिजिनल पे ही रहेंगे। तो लिमिटेड एडिशन जो है उसके अंदर से भी कोई शुक्रिया की, यार इतना बड़ा काम किया कप्तान ने। 25 से 27% बिजली की कीमत कम हुई है। अब आप कहेंगे कि ये आप रईस साहब का दिमाग ख़राब हो गया, ये क्या बात कर रहे हैं। नहीं, मेरा दिमाग ख़राब नहीं हुआ। मैं कल परसों एक एनर्जी के माहिर के पास बैठा हुआ था, जिनसे हम वक्तन फ़वक्तन मिलते रहते हैं और उनसे रहनुमाई लेते रहते हैं। तो उन्होंने मुझे बैठते ही कहा कि यार ये तो बहुत ही बड़ी बात हो गई है। मैंने कहा जी वो कैसे? उन्होंने कहा इस वक्त जो 240 से 230 रुपये प्राइस चल रही है मार्केट के अंदर ना, इसकी अगर ये प्राइस चल रही है, तो मुझे तो उन्होंने बताया 230 और 240 रुपये पर केजी चल रही है इसकी एलपीजी की प्राइस। मैंने कहा जी ठीक है। उन्होंने कहा कि एलपीजी की प्राइस जो है वो दुनिया भर में उस वक्त एक जंप लिया था इसने, जब इसकी आलमी मुआशी बहाली के बाद जब इसने एक पुल मारा था इंडस्ट्री ने, तो डिमांड आई थी। तो अभी तक वो जगह बंद थी जहाँ से एलपीजी है हम जनरेट करते हैं, तो डिमांड एंड सप्लाई का इशू पैदा हो गया, तो एकदम ये जंप लिया। अब इसकी कीमतें नॉर्मलाइज हो रही हैं, ठीक है। लेकिन वो हाई जो जंप लेके एक दफ़ा गई थी, जिस तरह कोयले की कीमत $42 से $275 का हाई लगा के अब 135 पे आ गई, तो इस तरह एलपीजी ने भी किया। लेकिन हमने वो हाईएस्ट नुक्ता पकड़ लिया और कहा कि ये प्राइस है, ये प्राइस है, ये प्राइस है। तो उस प्राइस के ऊपर कैलकुलेट करके अब पाकिस्तान में जो फेयर प्राइस निकाली जा रही है एलपीजी की, अगरचे एलपीजी हम 96% जो है वो मुकामी पैदा करते हैं, सिर्फ 4% बाहर से मंगवाते हैं, लेकिन प्राइस हम इंटरनेशनल चार्ज करते हैं। तो वो जो है वो हो रहा है जी। उस एलपीजी के कीमत जो है इस वक्त 230-240 रुपये पर केजी है, होगी, उन्होंने मुझे बताया। अगर 240 रुपये पर केजी है, तो आप अगर वो जो एक हॉट प्लेट कहते हैं, एक हीटर है नया, उसको हॉट प्लेट कहते हैं, और उसके अंदर मैग्नेटिक होता है। मैग्नेटिक के ऊपर जब आप लोहे का किसी मेटालिक बर्तन को रखते हैं, लोहे का, जर्मन सिल्वर का, या जो भी रखते हैं, तो वो उसको हीट करना शुरू कर देता है, और उस पर आप चीज़ पका लेते हैं। जो भी आपने चाय बनानी हो, हांडी पकानी हो, वो आप पका लेते हैं। और उसके बरक्स अगर आप एलपीजी इस्तेमाल करते हैं, तो वो जो हॉट प्लेट है ना जी, वो इस वक्त लम्हा मौजूद में उसके ऊपर बनाया गया खाना या उसके ऊपर पकाई गई जो चीज़ है, वो कीमत के हवाले से अगर हम उसको MMBTU यानी हरारों के हवाले से देखें, तो वो आपको 25 से 27% सस्ती पड़ रही है। यानी बिजली के ज़रिए वो चलाया गया हीटर जो है वो एलपीजी से हमें सस्ता पड़ रहा है। तो ये हमारे जो बहुत बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल जर्नलिस्ट हैं, उमर चीमा साहब और खलीक कियानी साहब जैसे, जो कि आजकल एक हाथ में जो है वो गाड़ी की चाबी और दूसरे हाथ के अंदर सिलेंडर उठाया होता है और ढूंढते फिरते हैं इस्लामाबाद में, तो उनको नवीद हो कि वो घर वापस जाए। अब मैंने कहा यार देखिए, बात ये है कि ये क्राइसिस जो है ये रहना है अगले कम से कम 2 माह, बल्कि हम नवंबर में बैठे हैं तो दिसंबर और जनवरी, हाँ सर 2 माह और रहना है। और 2 माह में एलपीजी अगर 3 गुना कीमत पे भी मिल रही है फेयर प्राइस से, तो हम कितने की ज़्यादा एलपीजी इस्तेमाल कर लेंगे? तो वो मतलब कुछ 6,000 की कार लेंगे, ठीक है।
تو 7,000 کی تو یہ پلیٹ آتی ہے، ٹھیک. تو میں نے کہا جناب یہ اکنامیکلی فیزیبل 7,000 کی پلیٹ آتی ہے تو پلیٹ پائن ایک ایسٹ تو بنے گا نا گھر کا ہے. لیکن 6,000 کی اگر یہ پلیٹ آتی ہے، یہ پلیٹ جو ہے نا وہ ہم لاسٹ ٹائم جب خرید کے لائے تھے تو یہ تقریباً 7,000 کی ملی تھی، لیکن اس وقت ڈالر جو تھا وہ تقریباً 160 روپے کا تھا. تو اب میرا خیال کوئی 8-9 کا معاملہ ہو گیا ہوگا. تو میں نے ان سے کہا یار چلیے ہم 7,000 کی مان لیتے، ہم پلیٹ لاتے، اگر کوئی شریف آدمی وہ پلیٹ لاتا ہے تو اس سے کم میں تو اس کی سردیاں گزر جانی ہیں اور پھر گیس بحال ہو جانی ہے. انہوں نے میری طرف ایسے غور سے دیکھا، پھر دیکھتے رہے. کہنے لگے آپ کو اعتماد ہے کہ گیس بحال ہو جانی؟ میں نے کہا جی کیوں؟ ہے وہ انٹرنیشنل IMF کا آپ نے خود ہی تو خبر دی تھی کہ وہ اس نے کہا 30% گیس کی قیمتیں بڑھائیں، تو 30% گیا وہ تو کئی گنا بڑھا چکے. ٹھیک ہے، میں نے تو بجلی کی بھی تو بڑھائیں گے. نہیں، بجلی کی بڑھ گئی ہے، بجلی کی اب صرف تقریباً 4 روپے کے قریب بڑھنی ہے، جس میں سے 1 روپیہ 98 پیسے حکومت بڑھا چکی ہے اور 1 روپے 35 پیسے کی سمری چلی گئی ہے، اور اس کے بعد مطلب وہ تقریباً 4 روپے بڑھے گی بیس پرائس کے اندر. اب یہ بھی بڑی کمال کی بات ہے کہ جب زرداری صاحب تھے تو ان کے دور کے اندر بیس پرائس جو تھی وہ 8 روپے تھی. ٹھیک ہے، بجلی ملتی تھی یا نہیں ملتی تھی وہ الگ بات. نواز شریف صاحب کے دور کے اندر بیس پرائس جو تھی وہ تقریباً اسے کہنا چاہیے 12 روپے تک انہوں نے بڑھا دی تھی ایک دم آتے ہی، اور کہا کہ ہم بجلی کی شارٹیج پوری کر دیں، کیونکہ اس وقت لوگوں کا تھا یار مہنگی دے دیو. تو وہ جناب وہ انہوں نے بیس پرائس 12 روپے پر یونٹ پہ وہ چھوڑ کے گئے تھے. وہ کیلکولیشن نہیں کرنی آپ نے روف کلاس راجی جی. یہ اس حکومت کے سبز قدم پڑنے کے بعد پہلے 3 سال کے اندر انرجی کی یعنی بجلی کی بیس پرائس جو ہے وہ 22 روپے ہو چکی، اور ابھی 4 روپے اور 4 روپے کا امپیکٹ ابھی اور آنا، تو یہ 26 روپے تک چلی جائے گی. میرا مطلب ہے نہیں 4 روپے کا امپیکٹ نہیں، 4 روپے کے تو بیس پرائس بڑھنی ہے نا، تو مطلب کہ وہ تو کم خراب ہو جائے گا. ہاں جی تو مطلب آپ دیکھیے گا کہ آپ کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے شاید 50 روپے کا یونٹ پڑ رہا ہو، گھریلو کنزیومر کی بات کر رہا ہوں. تو خیر اس کو چھوڑیں، لیکن یہ بجلی اتنی سستی ہے کہ LPG سے بھی سستی ہو گئی ہے. یار آپ نہ شکرے لوگ ہیں، آپ کپتان کا شکر ادا نہیں کرتے. اور سب سے زیادہ نالائق ٹیم جو ہے نا اس کی سوشل میڈیا میں یہ لالے کا جیسے اور یہ ڈاکٹر جیسے ارسلان جیسے، اور یہ جو وہ کیا ہے جی وہ 90 شاعرہ قائداعظم پہ بیٹھا جو بزدار کو گالیاں بکتا ہے کیونکہ وہ ہے نا وہ فواد چودھری کی ٹیم کا حصہ ہے نا. تو فواد چودھری صاحب کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں پنجاب کے چیف منسٹر بننے کے، بھلے آخر میں آپ 1 سال کا ہی جھولا دلوا دیں لیکن دلوا تو دینا. تو انہوں نے پہلے ہی اپنی DGPR میں محکمہ اطلاعات میں اپنی ٹیم شیم مسلط کر دیا. نئے جو لوگ آئے ہیں ان کو دیکھا جائے تو وہ سارے ادھروں ویکھو تو فواد چودھری دے، ادھروں ویکھو تو فواد چودھری لاگ دے. تو وہ جو ہیں ان کو شرم ہی نہیں آتی ہے، یہ مفت کی حرام کی روٹیاں توڑ رہے ہیں اور قوم کو بتا ہی نہیں دے کہ کپتان نے کتنا بڑا کام کر دیا ہے. کہ یعنی آپ بجلی اتنی سستی کر دی ہے کہ اگر آپ LPG کی بجائے بجلی استعمال کریں تو آپ کو 25 سے 27% کی بچت ہوتی ہے لمحہ موجود کے اندر، اگر بجلی کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ نہ گئیں تو. ٹھیک ہے، اور LPG کی قیمتیں اگر فیئر پرائس پہ اس ملک میں سیل کیا جائے اور کوئی مانیٹری کا سسٹم ہو اور دیہڑی نہ لگا رہا ہو اور دیہڑی لگانے والوں کی سرپرستی نہ کر رہا ہو، تو LPG جو ہوتی ہے وہ نارملی اسے پور مین فیول سمجھ کے، اور یہ کوئی انٹرنیشنل پرائس کا اس پہ امپیکٹ تو ہونا نہیں ہے کیونکہ میں نے بتایا نا 96 اور 94% تک یہ ڈومیسٹک کا ریٹ ہوتی ہے. ہمیں صرف یہ پیک سیزن کے اندر یہ منگوانا پڑتی ہے باہر سے. لیکن یہ ہے کہ اب آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا ایک اچھی پازیٹیو خبر ہے، ہمارے کرم فرما جو ہیں آصف غفور صاحب وہ فرمایا کرتے تھے کہ آپ پازیٹیو رپورٹنگ کیا کریں. تو میں نے کہا کہ ہم پازیٹیو رپورٹنگ کرتے ہیں. تو سر پازیٹیو رپورٹنگ سر حاضر خدمت ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.